हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कानूनी टीवी चैनल के दोस्तों को मुनसिफ अवान एडवोकेट का बहुत बहुत सलाम। और आज मेरे जो मेहमान हैं मेरे साथ गपशप के लिए खालिद साहब आए हैं, वो मेरे बड़े प्यारे दोस्त हैं। हमारा सिविल लाइन कॉलेज से ताल्लुक़ है और हमारी तब से दोस्ती है। इनका माशाल्लाह ये एक अखबार में लिखते लिखाते भी हैं और इनका अपना एक चैनल भी है KM खालिद ऑफिशियल के नाम से यूट्यूब पे। तो मैं आपसे पहले तो ये रिक्वेस्ट करूँगा कि वो ढूंढें और KM खालिद ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें और इतना करें कि शाम को इसका मुझे फ़ोन आ जाए कि भाई कानूनी टीवी वालों तुम्हारे बड़ी लोग बातें मानते हैं। तो खालिद साहब आपको वेलकम करते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मुनसर साहब, आपसे बहुत अरसा तवील अरसा आपसे रब्ता रहा, फिर दरमियान में कट ऑफ हो गए। मसरूफियत ऐसी रही, कॉलेज के ज़माने में हम अक्सर रोज़ मिलते थे। हाँ जी। और मुझे ये भी याद है कि आप और मेरा जो नजरियाती इख्तलाफात थे, अच्छा, वो एक तरफ से बताएं, खोल के बताएं सर। दोस्ती हमारी एक तरफ थी। मैंने वहाँ दी सिविलियंस शुरू की थी। अच्छा। और साइकोलॉजी सोसाइटी का मैं प्रेसिडेंट होता था। आपके साथ मेरा, चूँकि आप मैगजीन के भी बतौर वहाँ के जो सदर के हैसियत से तो इंचार्ज थे उसके, तो आपको हमने आर्टिकल देने होते थे। तो फिर उससे दोस्ती भी बढ़ गई, तड़ी भी लगानी कि लगाना कि नहीं। बड़ा प्यार था जी उस वक्त तो आपसे, और वो दिन भूलते नहीं हैं। कॉलेज के नजरियाती इख्तलाफात अपनी जगह पे, आपकी जमात और थी, मेरी जमात और थी। तो चलो सर, हम सियासी गपशप लगाते हैं। तो मैं कहूँगा कि आप ये फरमाए, आपका तो बड़ा सियासत की नब्ज़ पे हाथ है, मैं आपके प्रोग्राम देखता रहता हूँ। आप अपने प्रोग्राम के हवाले से भी कुछ मैसेज देना चाहें तो क़ारीन को दे सकते हैं, नाज़रीन को। कि मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि मुनसिफ अवान साहब मेरे चैनल को रिकमेंड कर रहे हैं। हाँ। तो इसका मतलब मेरे चैनल में कुछ है। KM खालिद ऑफिशियल यकीनी तौर पे मुनसिफ अवान साहब को पसंद है तो बाकियों को भी पसंद आएगा। चले ठीक है जी। अब हम जी सियासी गपशप लगाते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि खालिद साहब का माशाल्लाह बड़ा विजन है, बड़ी अप्रोच है, सियासत के ऊपर इनका बड़ा हाथ है, एक बड़े अखबार में काम भी करते हैं। और खालिद साहब, ये जो इमरान खान ने एक नया शोषण छोड़ा है, सारा मीडिया परेशान हो रहा है। पहले कहता था कि मैं जब इक़्तिदार में आऊँगा ना तो मैं आपको नहीं छोड़ूंगा, अब कहते हैं जब मैं इक़्तिदार से जाऊँगा तो मैं आपको नहीं छोड़ूंगा। ये किस फोबिया में मुब्तला है इमरान खान? कहते हैं नदी के बंदा राह पे जाने या वाह पे जाने। हाँ। तो हमने इसको जब राह पे डाला तो उस वक्त इसने कहा जी मैं नहीं छोड़ूंगा अपने मुखालफों को। अब ये कहता है कि जो मेरे मुखालफ होंगे, जो मुझे पकड़ेंगे, मैं उनको नहीं छोड़ूंगा। ये धमकी इसने सियासतदानों को नहीं दी। ये धमकी इसने उनको दी है जो इसको लेके आए थे, और वो कौन थे आपको भी पता है। तो हम ये कह सकते हैं कि जी आँखा धीनू ते समझावा नून। बिल्कुल जी, कहना धीनू ते सुनाना नून। अच्छा, ठीक है, ठीक है। तो बड़ी ज़बरदस्त बात की है। अच्छा सर, ये बताएं, अब मैंने बड़ी वीडियो बनाता हूँ इसके ऊपर कि इमरान खान जी आज गया थे, कल गया थे, आज। अब हमें क़ारीन फ़ोन करते हैं, नाजरीन फ़ोन करते हैं कि सर जी को पक्की गल करोगे, जाएगा कदम? आपको क्या लग रहा है कि ये हुकूमत 5 साल पूरे करेगी? इस वक्त इसको 5 साल पूरे करने चाहिए। अच्छा, क्यों? इसलिए कि आखिरी साल है, इसको शहीद मत बनाए, इसको गंदा करें। ये 4 साल में जितना गंद डाला है इसमें जितना गंद डालना है वो 1 साल में और डाले। ये कहते हैं ना जी कि उत्थे पहुंचाओ जितो वापस ना आए। अगर इसको यहीं पे हमने छोड़ दिया कि जा तेरी हुकूमत घुस गई, तो फिर ये शहीद बन जाएगा कि जी मैं 5 साल पूरे करना चाहता था और मैंने प्लानिंग कर ली थी कि मैं मुल्क के लिए ये करूँगा, वो करूँगा। तो सारे जिसको कहते हैं ना जैली हम करतियाँ, 4 साल में इसने कख नहीं किया। दुश्मनियाँ पाली हैं किससे? आवाम से। ये इसने जो धमकी दी है कि मैं इक़्तिदार से जाने के बाद ज़्यादा खतरनाक होगा, ये गीदड़ बग्गियाँ हैं। गीदड़ बग्गियाँ, मरियम नवाज साहब ने भी यही कहा कि ये गीदड़ बग्गियाँ। खालिद साहब, ये आपका व्यू है, काफ़ी लोगों का व्यू है कि इसको ये टाइम पूरा होने दिया जाए, इसको सियासी शहीद ना बनने दिया जाए।
لیکن دوسری طرف اگر ہم سوچتے ہیں نا کہ عوام کا مہنگائی کی وجہ سے کچومر نکل رہا ہے، پھر ہم کہتے ہیں نہیں یار یہ ایک دن بھی نہ رہے۔ دیکھیں ہم نے اپنے مفاد کے لیے نہیں کرنا، ہم جو سیاسی پارٹیاں بناتے ہیں، میری بھی جسٹس پارٹی چھوٹی سی ہے، تو ہم یہ سی نہیں ہے، کیسی باتیں کر رہے ہیں، پرانی ہو گئی ہے۔ ہاں یہ پرانی ہو گئی ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ عوام کی فلاح و بہبود اور اس کا خیال کوئی کرنے والا ہو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ابھی بھی 1.5 سال ہے یا پونے 2 سال ہے، سوا سال تو اس کو کیوں ہم ایسے چھوڑ دیں؟ عوام کا پھر کیا بنے؟ جس طریقے سے عمران خان نے 2018 میں کہا تھا کہ وہ 47 سے لے کے اب تک کا گند صاف کرے گا، اور اس کے لیے اس نے کہا تھا جی میں 5 سال چاہیے مجھے۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ سوا تین سال میں اس نے جتنا گند ڈالا ہے وہ اگلے 70 سال صاف نہیں ہو سکتا۔ لوگ 70 سال کو بھول جائیں گے پچھلے، آئندہ 70 سال یہ 3 سال کا گند صاف کریں گے۔ اور یہ کس سے کہنے پہ کیا ہے یہ مجھے نہیں پتا کہ اس کو کون سی وہی نازل ہوئی تھی، کیونکہ امیر المومنین بنتا جا رہا ہے نا، پہلے یہ وزیر اعظم بنا، پھر یہ امیر المومنین بنا، اب یہ فرعون بننا چاہتا ہے۔ تو فرعون، یہ سخت لفظ آپ نے استعمال کر دیا، لیکن یہ نواز شریف کے لیے یہی لفظ عمران خان استعمال کرتا ہے۔ جی یہ وہی ہے، جیسی کرنی ویسی کرنی۔ تو خالد صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جیسے ہم کہتے ہیں کہ یہ انٹرنیشنلی کنسپائریسی ہوئی ہے، یعنی کہ بین الاقوامی سازش کے طور پہ اس کو لایا گیا ہے، جیسے ہم حکیم سعید کا حوالہ دیتے ہیں، ڈاکٹر اسرار کا حوالہ دیتے ہیں، آپ بھی اس کو اس طریقے سے دیکھتے ہیں کہ یہ کوئی بین الاقوامی سازش کا ایجنڈا ہے؟ پاکستان جب بنا تو اس کا ایک ہی کہا گیا کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، یعنی یہ دنیا کا واحد ملک ہے جو اسلام کے نام پہ قائم ہوا۔ اور میں یہ بھی کہوں گا کہ یہ دنیا کا واحد ملک ہے جس میں 70 سال تک اصلی اسلام نافذ نہیں ہوا۔ اور وہی طاقتیں جو 47 میں پیچھے ہٹی تھی، اب وہ آہستہ آہستہ آگے آ کے جو چاہتی ہے کہ پاکستان اسلام کے نام پہ بنا تھا، اور اب آپ کو بھی پتہ ہے کہ پوری دنیا میں اسلام کو جس طریقے سے بدنام کرنے کے لیے سازشیں کی جا رہی ہیں، توبہ نعوذ باللہ، کامیاب کبھی بھی نہیں ہو سکتی۔ اور پاکستان میں اس طرح کے لوگ، عمران خان جیسے لوگ، جن کو آج نہیں، آج سے 10 سال پہلے، 20 سال پہلے بھی پریڈکشن کی جاتی تھی کہ یہودی لابی کا ایک، جس کو کہتے ہیں کہ ان کا چمچہ ہے، پٹھو ہے، اور اس نے یہ ثابت کر کے دکھایا اسلام کے نام پہ جس طریقے سے دھمکیاں اب اس نے دینی شروع کی، امیر المومنین بننے کی کوشش کی، اور یہ کوششیں کی کہ جی پاکستان اسلامی ریاست، مدینہ کی ریاست جو ہے وہ تو، مدینہ تو شہر کو کہتے ہیں، مدینہ بذات خود کوئی، مدینہ تو نبی کا شہر، وہ نبی کا شہر ہے۔ تو وہاں پہ جو کچھ ہوا، مجھے پتہ نہیں یہ بات کرنی چاہیے یا نہیں، مکے والوں نے ان کی بات نہیں مانی، ان کے دور میں نہیں مانی، تو کیا اب عمران خان اس دور میں واپس لے کے جانا چاہتے ہیں پاکستان کو نیا پاکستان بنایا ہے نا، تو نئے پاکستان میں نئے قوانین لاگو کریں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ افغانستان میں اسلام کے نام پہ حکومت آئی، اور ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی آپ اپنے دشمنوں کا بھی ساتھ دو، آپ جدید ترین اسلامی نظام جو ہے وہ لے کے آؤ، خواتین کے پردے ختم کرو۔ تو بھائی افغانستان میں اگر کر سکتے ہیں تو یہاں کیوں نہیں کر سکتے؟ یہاں آپ کیوں کہتے ہیں کہ میں نے ریاست مدینہ بنانا؟ کیا ہے ریاست مدینہ؟ اس کا مطلب پتہ ہے عمران خان کو؟ پہلے مطلب سیکھیں، اس کے بعد اس پہ خود عمل کریں۔ انہوں نے جو کچھ کیا ماضی میں وہ سنسار کرنے کے قابل ہے۔ چلیں ٹھیک ہے جی، یہ خالد صاحب ہمارے ساتھ آئے تھے، ہم نے آپ نے ان کے نظریات دیکھے ہیں۔ اب بات یہ بالکل 100% ٹھیک کر رہے ہیں خالد صاحب کہ بھائی اس کی وجہ سے مجھے تو ابھی تک سمجھ نہیں آئی کہ اس کے اندر اتنے تضادات ہیں۔ ایک طرف یہ کہ جیسے آپ نے خالد صاحب کہا ہے کہ عمل اس کا زیرو ہے، زیرو، اور میں کئی دفعہ کہتا ہوں کہ یہ مدینہ کی ریاست کا امیر بننا چاہتا ہے، اس کو دعائے قنوت، دعائے مغفرت اور کوئی کلمے اور سورت کوثر بھی میرے خیال نہیں آتی ہوگی جو سب سے چھوٹی ہے۔ تو یہ اس کے تضادات ہیں، اور خالد صاحب نے یہ بھی بتایا کہ یہ بین الاقوامی سازشوں کے ذریعے آیا ہے۔
اس کا کوئی دین ایمان نہیں ہے. سلیم صافی کی بڑی اچھی ایک ویڈیو آئی ہے, اس کے مذہبی نظریات کیا ہیں, تو انہوں نے بتایا